नाज़रीन व सामईन की खिदमत में सलाम पेश करते हुए अर्ज़ करूँगा कि काश मैं थोड़ा इंतज़ार कर लेता। क्या आपने कभी जल्दबाजी में कोई कदम उठाया है और बाद में सोचा हो, या कभी इतनी ताख़ीर कर दी हो कि मौका हाथ से निकल गया? आज की वीडियो में इमाम अली अलैहिस्सलाम की एक नहायत गहरी और उसूल की समझ की बात आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। आपने फरमाया है कि सही वक्त पर सही अमल, यानी न बहुत जल्दी न बहुत देर, बल्कि बिल्कुल मुनासिब वक्त पर फैसला करना चाहिए। आखिर तक हमारे साथ रहिए, क्योंकि ये एक छोटी सी तालीम हमारी पढ़ाई, मुलाज़मत, फ़ैसलों और ताल्लुकात सब कुछ बदल सकती है। दोस्तों, खुश आमदीद। आज हम नहजुल बलागा की हिकमत नंबर 364 से हज़रत अली अलैहिस्सलाम का एक मुख्तसर मगर नहायत अमीक पैगाम पेश कर रहे हैं। उसका खुलासा बहुत आसान है। अगर आप वक्त से पहले अमल करें तो नाकामी मिलती है, अगर आप वक्त के बाद अमल करें तो कमज़ोरी और पछतावा मिलता है। यानी न जल्दबाजी कीजिए और न टाल मटोल, बस सही वक्त पर अमल कीजिए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम हमें 3 बातें सिखाते हैं। जल्दबाजी नुकसानदेह है, ताख़ीर नुकसानदेह है, हिकमत ये है कि वक्त को पहचाना जाए और उसी वक्त अमल किया जाए। ये उसूल हर इंसान पर लागू होता है, तलबा पर, पेशावर अफराद पर, लीडर्स पर, ख़ानदानों पर और रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने वाले आम लोगों पर। नाज़रीन, इस्लाम में वक्त कोई इत्तेफाकी चीज़ नहीं है। कुरान करीम कहता है हर मामले के लिए एक मुकर्ररा वक्त है। हर चीज़ एक दुरुस्त पैमाने के साथ पैदा की गई है। एक दाना इंसान वक्त का एहतराम करता है, हुदूद और हालात को समझता है, लम्हों का इंतखाब सोच समझ कर करता है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम इन्हीं 2 इंतहाई गलतियों से ख़बरदार करते हैं। पहली गलती जल्दबाजी, यानी बहुत तेज़ी से अमल करना, बग़ैर सीखे और समझे हुए कदम उठा लेना, बग़ैर मुनासिब तैयारी के आगे बढ़ जाना। और दूसरी गलती है टाल मटोल, यानी काम को मुअख्खर करना बावजूद इसके कि सब हालात साजगार हो चुके हों। ये दोनों इंतहाएं इंसान को उसकी अक्ल, बसीरत और अखलाकी कुव्वत को कमज़ोर करती हैं। आइए देखते हैं कि आज दुनिया में वक्त से पहले अमल करने से क्या नुकसान होता है। स्टार्टअप्स और बिजनेस में बग़ैर तहकीक या टेस्टिंग के जल्दी प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया जाए तो नतीजा नुकसानात, बदनामी और नाकामी है। इसी तरह सरमायाकारी में अगर बग़ैर समझे हुए सरमाया लगा दिया जाए तो नतीजा फ्रॉड, बबल्स और ख़तरनाक स्कीमों में फंस जाना है। टेक्नोलॉजी और सॉफ्टवेयर वगैरह में अगर जाइए और जल्दी रिलीज़ कर दीजिए कोई चीज़ तो सिक्योरिटी बग्स हो जाते हैं, डेटा लीक हो जाता है और सारिफीन की नाराज़गी होती है। इसी तरह आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को जल्दी लॉन्च करने से इसके भी ख़तरनाक नताए सामने आते हैं।
ذاتی فیصلے بغیر جذباتی ذہنی یا مالی تیاری کے کرنے سے، مثلا شادی، قیادت، والدین بننا، یہ سب لائف ٹائم مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ ایک بات واضح ہے کہ ہمیشہ تیاری سے پہلے عمل کرنے سے نقصان ہوتا ہے، اسی لیے حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں پہلے تیار ہو جاؤ، اس کے بعد قدم اٹھاؤ۔ دوسری غلطی جو ہم بہت بڑی کرتے ہیں وہ ہے وقت گزر جانے کے بعد عمل کرنا۔ جب وقت آ چکا ہو لیکن ہم تاخیر کر دیں، مثلا تعلیم میں تاخیر کریں، کیریئر میں تاخیر کریں، آئی ٹی ہے، انجینئرنگ ہے، میڈیسن ہے، نئی نئی مہارتیں آ رہی ہیں، اگر اس میں تاخیر کرتے ہیں تو ہم پیچھے رہ جائیں گے۔ اسی طرح اگر اسکالرشپس ہیں یا پروموشن وغیرہ کے لیے اپلائی کرنا ہے اور تاریخ گزر جانے کے بعد ہم اگر آتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ ہمیں مکمل نقصان ہوتا ہے۔ صحت کو لے لیجئے، اگر بیماری کی علامات کو نظر انداز کر دیا جائے تو چھوٹی سی بیماری بھی جان لیوا ثابت ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے ذہنی صحت میں اگر تاخیر علاج میں کر دی جائے تو بڑی مشکلیں پیدا ہو جاتی ہیں۔ عالمی مسائل میں لے لیجئے، کلائمیٹس ہیں، وبائیں ہیں، اس میں اگر تاخیر کی جاتی ہے تو نتیجے میں اس کے نتائج بڑے خطرناک ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پہ کووڈ-19 کو لے لیجئے، جن ممالک میں دیر سے کارروائی کی گئی وہاں زیادہ اموات ہوئی۔ اسی طرح گھریلو زندگی اور تعلقات میں ضرورت پڑنے پر معافی یا سچائی میں تاخیر کرنا رشتوں میں دوریاں بڑھا دیتی ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعد میں بات کرنے کا موقع ہی نہیں رہتا۔ یہ سب وہی کمزوریاں ہیں جن سے حضرت علی علیہ السلام ہم کو خبردار کرتے ہیں۔ ائمہ نے اس اصول پہ کیسے عمل کیا ہے اس کی بھی مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام رسول اللہ کے بعد آپ نے جلد بازی نہیں کی، بلکہ اپنے حق کی پامالی پر اتحاد کو ترجیح دیا۔ پھر جب حالات بنے تو آپ نے قیادت بھی قبول فرمائی۔ امام حسن نے جنگ کے شدید نقصانات سے امت کو بچانے کے لیے صلح کیا۔ یہ حکمت وقت تھی، خوف نہیں تھا۔ امام حسین نے معاویہ کے دور میں صبر کیا، لیکن یزید کے مقابلے میں بروقت قیام کیا جب ظلم حد سے زیادہ بڑھ گیا تھا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے اموی سے عباسی دور کی سیاسی تبدیلی میں ایک مختصر علمی آزادی کی فضا بنتی ہے، اور آپ نے اسی وقت میں ایک علمی انقلاب برپا کر دیا۔ ان سب میں ایک بات مشترک ہے کہ جلدی نہیں کرنا چاہیے، لیکن وقت آنے پر تاخیر بھی نہیں کرنا چاہیے۔ ہماری زندگی میں اس کا بڑے بڑے فوائد ہیں، اور یہ آج کی دنیا میں بھی بالکل صحیح بیٹھتا ہے، اس لیے کہ امپلسیوٹی یعنی جلد بازی اور پروکریسٹینیشن یعنی ٹال مٹول دونوں ہی بہت ہی نقصان دہ ہوتے ہیں۔ مینجمنٹ میں ہمیں تیاری کرنی چاہیے، پلاننگ کرنی چاہیے، موقع کو پہچاننا چاہیے۔ اسی طرح جب اسٹریٹجی بنائی جائے، چاہے وہ سیاست ہو، چاہے بزنس ہو یا عالمی امور ہو، تو ہمیں صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرنا چاہیے۔ ہماری اپنی ذاتی زندگی میں چاہے وہ مطالعہ ہو، اگر بغیر تیاری کے ہم امتحان میں بیٹھ گئے اور یا ہم نے آخری رات میں پڑھائی شروع کی تو نتیجہ بہتر نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے کیریئر میں ہمیں ہر جاب آفر پر کو فوراً قبول نہیں کرنا چاہیے۔ اچھے مواقع کو سوچ سمجھ کر کے اور اسی طرح سے
वक्त पे टाल मटोल भी नहीं करना चाहिए। ताल्लुकात में भी पुख्तगी बग़ैर कमिटमेंट के न करें और माफ़ी या बातचीत में ताख़ीर न करें। रूहानी ज़िंदगी में बग़ैर सोचे समझे फ़ैसला नहीं करना चाहिए और जो बात दुरुस्त है उसे करने में देर नहीं करना चाहिए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम बताते हैं कि बहुत जल्दी अमल करना नाकामी देता है और बहुत देर से अमल भी नाकाम कर देता है। इस्लाम कहता है हर काम का एक मुनासिब वक्त है। दो बहुत बड़ी गलतियां हैं, तैयारी से पहले अमल और तैयारी के बावजूद ताख़ीर। ये गलतियां बिज़नेस, टेक्नोलॉजी, सेहत, तालीम, सियासत और ख़ानदान में हर जगह नज़र आती हैं। आइम्मा ने हमेशा सही वक्त पर सही इक़दाम किया और इसी की हमें तालीम दी। यानी सही वक्त पर अमल करना एक आफाकी हम वक्ती ज़िंदगी का उसूल है। आखिर में इख्तितामी पैगाम की सूरत में मैं यही अर्ज़ करना चाहूँगा कि एक लम्हे के लिए सोचिए, हम कहाँ जल्दबाजी करते हैं और कहाँ गैर ज़रूरी ताख़ीर। एक जगह हमें लिखना चाहिए और सोचना चाहिए कि सही वक्त पर अमल हमारी ज़िंदगी को कितना बदल सकता है। नाज़रीन, अगर वीडियो मुफीद लगे तो लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से हमारी रहनुमाई करें। देखने का शुक्रिया। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम न जल्दी करें न देर, बल्कि सही लम्हे पर सही कदम उठाएं। सलाम अलैकुम।